बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी भिखारी पाकिस्तान की बदनामी का बाइस इस वक्त बने हैं और हज़ारों की तादाद में मुख्तलिफ ममालिक से पाकिस्तानी भिखारियों को मुल्क बदर किया गया, उनको डिपोर्ट किया गया। जो आदाद शुमार अगर आपके साथ शेयर करें, सिर्फ सऊदी अरब की अगर बात करें तो वहाँ पर सिर्फ भीख मांगने, जो गैर दीगर जो जराइम सरगर्मियाँ उनके अलग, लेकिन सिर्फ अगर भीख मांगने की बात की जाए तो 24,000 पाकिस्तानियों को डिपोर्ट किया गया। और लास्ट ईयर के जो फिगर्स हैं, तकरीबन 56,000 पाकिस्तानियों को मुल्क बदर किया गया, यानी पाकिस्तान जो है वो डिपोर्ट करके वापस भेजा। यूएई, दुबई समेत जो दीगर रियासतें, वहाँ पे 6,000 पाकिस्तानी इस तरह की सरगर्मियों में मुलव्विस रहे, उनको डिपोर्ट किया गया। साथ ही साथ आज़रबाईजान के हवाले से बात करें तो 2,500 पाकिस्तानी वहाँ से मुल्क बदर हुए। कंबोडिया के अंदर हम देख रहे हैं कि कोई 12,000 के करीब 24,000 के करीब पाकिस्तानी गए और उसमें से निस्फ जो है वो डिपोर्ट हुए, बाकी वहाँ पर स्लिप हुए हैं। और वो भी ज़ाहिर है कि बड़ी खबरें हैं कि वो वहाँ पर जो इंटरनेशनल जो मालियाती स्कैंडल्स हैं उनके अंदर मुलव्विस हैं, जबरी तौर पर उनसे वहाँ पर काम लिया जा रहा है। बहरहाल इस तमाम मामले में जो एक सबसे बड़ा टूल इस्तेमाल किया जाता है वो उम्रा या विजिट वीज़ा का गलत इस्तेमाल किया जाता है। और दूसरी चीज़ ये कि इसको आप ह्यूमन ट्रैफिकिंग कहेंगे या कुछ भी कहें, इस तमाम चीज़ों में या तो जो ट्रैवल एजेंट है वो खुद एक बहुत बड़ा माफिया है, या फिर वो ट्रैवल एजेंट, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, चंद एक ट्रैवल एजेंट जो हैं वो इस माफिया का आलाए कार बने हुए हैं। इन तमाम चीज़ों को मैं डिस्कस करूंगा। कराची स्टूडियो में नदीम शरीफ साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक चेयरमैन हैं ट्रैवल एजेंट्स एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान। नदीम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। और हमें एडवोकेट नबील जावेद साहब ने भी ज्वाइन किया। नबील जावेद साहब बिलखुसूस उन लोगों के लिए बड़ा काम कर रहे हैं, कोशिशें कर रहे हैं जिन लोगों को पिछले दिनों ऑफलोड किया गया था और ख़बरें थी कि जनाब उनके पास तमाम तर दस्तावेज़ात मौजूद थे, लेकिन उसके बावजूद FIA ने ऐसे कोई मेरे ख्याल से हज़ारों की तादाद में कही जा रही है बात कि उन लोगों को ऑफलोड किया। ये क्या मामलात हैं, इन दोनों को मैं डिस्कस करूँगा। नदीम साहब, सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे ये मामलात क्या हैं, क्यों इसके ऊपर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, कौन से वीज़ा जो है वो ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं इसमें, विजिट वीज़ा और फिर उम्रे का जो है हवाले से जो वीज़ा जो है, इसके ऊपर चेक एंड बैलेंस नहीं होता क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया इमरान भाई, आपने एक बहुत हसास मामले की तरफ तवज्जो दिलाई है। ये हमारी मुल्क की एक शनाख्त है जो मजरूह हो रही है और इसको नहीं होना चाहिए। ये मुल्क है, हमारा फ़ख्र है और इसका हमारे लिए दिलो जान भी हाजिर है। आपने कई नाम लिए, कई ममालिक के नाम लिए हैं जिसके अंदर ये चीज़ें बिल्कुल हो रही हैं, हुई हैं, इसीलिए वहाँ की हुकूमतों का हक है कि वो उसके ऊपर एक्शन लें। जब हम वीज़ा अप्लाई करते हैं तो हम उस मुल्क का एक एग्रीमेंट साइन करते हैं कि मैं वहाँ के कवानीन और जिस मकसद के लिए जा रहा हूँ मैं उसी मकसद के ऊपर कायम रहूँगा। बिल्कुल, ये ऐसा नहीं है कि मैं जाकर वहाँ अपना मकसद तब्दील कर दूँ। आपने भिखारियों की मिसाल दी, ये हमारे लिए शर्मिंदगी का बाइस बन रही है हमारे पूरे मुल्क पाकिस्तान के। हाँ, एक बात मैं कहूँगा, आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया ट्रैवल एजेंट्स कर, ट्रैवल एजेंट से हट के ये रैकेट चल रहे हैं। बहुत नामी ग्रामी ट्रैवल एजेंट्स ऐसे मौजूद हैं जो एक साल हर साल से काम कर रहे हैं। ऐसे रैकेट्स बाहर बनते हैं, बाहर से ही ऑपरेट होते हैं, जो ट्रैवल एजेंट्स को समझें कि यूज़ करके कोई टिकट बनवाना। अब तो देखें, एक्सेस दुनिया इतनी आगे बढ़ गई है कि टिकट्स वगैरह बनाने के लिए तो ऑनलाइन सिस्टम मौजूद है, ऑनलाइन टिकटें बन जाती हैं। अब ट्रैवल एजेंट का काम क्या है? ट्रैवल एजेंट का काम ये है कि उसके प्रॉपर जो है ना देखे वीज़ा सही है, उसका टिकट बना दे, उसका डॉक्यूमेंट वैलिड है, उसका टिकट बना दे। फिर फर्दर प्रोसीजर लाजमी सी बात है, एयरपोर्ट जाएगा, इमिग्रेशन। मैं इस वक्त कहूँगा कि जो इकदामात जितने भी किए गए हैं वो बहुत अच्छे इकदामात किए गए, लेकिन उससे पहले जो ट्रैवल एजेंट्स की आप बात कर रहे हैं कि और बड़े नामी ग्रामी ट्रैवल एजेंट्स जो हैं वो इस चीज़ में मुलव्विस भी हैं। नहीं, मैं यहाँ पर रुकूँगा, मैं यहाँ पर रुकूँगा। अगर वो मुलव्विस हैं तो इमरान साहब मेरी गुजारिश है। नहीं तो आपकी क्या ऑब्जर्वेशन है? मैं नाम नहीं पूछ रहा आपसे, लेकिन हाँ, क्या आपकी एसोसिएशन है, क्योंकि जाहिर है कि सब मेंबर्स हैं ना आपकी कम्युनिटी, हमारे मेंबर्स, तो आपने किसी के खिलाफ एक्शन लिया इस तरह का हुआ हुकूमत ने लिया? हमारे पास किसी के बारे में ऐसी कोई शिकायत आज तक नहीं आई कि फलां ने फलां को चीट कर दिया हो ट्रैवल एजेंट। मैं फिर कहूँगा, आज आप कराची में फिर के देख लें,
कराची की तो आप तो बरीउज़्ज़ुमा करार दे रहे हैं ना सर, कि आप कहते हैं कि जनाब ये मोडस ऑपरेंडी हो सकता है, लेकिन ऐसा है नहीं। देखें, आज आप कराची की मैं बात करता हूँ, आप कई इलाकों में चले जाएं, एक आम शॉप है, उसके साथ जो है ना ये भी बोर्ड लगा है कि आप फलां चीज़ें जो है ना हमसे वो दस्तयाब है। देखिए, इनकी हर चीज़ की एक रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं। हमारे पास डिपार्टमेंट टूरिज्म सर्विसेज है जो लाइसेंस देती है। मैं ज़रा इनके पास आता हूँ ना, एडवोकेट नबील जावेद साहब के पास। नबील साहब, आपने इस केस को पूरा स्टडी किया होगा, बड़ी तैयारी आपने की होगी, वो मौक़िफ़ एक अलग, लेकिन व्हाट्स योर ऑब्जर्वेशन के क्या फाइंडिंग्स हैं इसमें? ट्रैवल एजेंट्स जो हैं, ज़ाहिर है कि कोई मिसाल के तौर पर मैं अगर एंकर पर्सन हूँ तो मैं तो वो काम नहीं करूँगा, ये इस फील्ड के लोग ही करते हैं। तो किस हद तक आप समझते हैं कि हमारे यहाँ सिस्टम में लूप होल्स मौजूद हैं और ऐसे लोग मौजूद हैं जो ये मुनज़्ज़म कारोबार चला रहे हैं? जी, थैंक यू सो मच इमरान साहब। पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा। सेकेंडली, मैं मुबारकबाद दूंगा आपको, आपकी टीम को, आपकी चैनल को कि माशाल्लाह आप बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं इस टॉपिक पर। सेकेंडली सर, बात इस तरह है कि देखें, हर जगह पर मुनज़्ज़म ग्रोह भी होते हैं जो पॉजिटिव काम भी करते हैं और कुछ लोग प्रोफेशनल काम भी करते हैं, तो लिहाजा इस शोबे के अंदर भी ग्रोह मौजूद हैं। इवन जो डंकी लगवाते हैं, जो लोगों को बाहर ह्यूमन ट्रैफिकिंग के थ्रू बाहर लेके जाते हैं, बिल्कुल लोग मौजूद हैं, और कुछ अच्छे पॉजिटिव लोग भी मौजूद हैं। तो हर तरह के लोग मौजूद हैं सिस्टम के अंदर। तो सर, जहां तक बात ये रही कि ये बाहर जाते हैं, सर मेरा अपना इसमें एक डिफरेंट व्यू है। और मेरा व्यू सर ये है कि जो लोग बाहर जाते हैं सर, किसी भी शख्स को, किसी भी अफराद को ऑन बेसिस ऑफ एप्रीहेंशन कि जी वो ये बाहर जाके काम कर देगा, तो कोई कानून उसके ऊपर कोई एम्बार्गो नहीं लगाता एप्रीहेंशन के बेस के ऊपर। अगर कोई शख्स बाहर जाना चाहता है, उसके पास डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, वैलिड वीजा मौजूद है, उसके पास वैलिड डॉक्यूमेंट्स हैं, और जो हमारा इमिग्रेशन लॉ है वो सिंपल सेक्शन 6 ये कहता है कि अगर उसके पास रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, कागज मौजूद हैं, और सिर्फ वो नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट नहीं है, तो आप उसको नहीं रोक सकते। नहीं, लेकिन ये एप्रीहेंशन की तारीफ ज़रा मैं नदीम साहब से जानना चाहूँगा कि एक बड़ी जो FIA ने की कि कार्रवाई और लोग जो उम्रे पे जा रहे थे उनको ऑफलोड किया। अच्छा, ये कुछ यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि ऐसे लोग जो उनको मुतमईन नहीं कर सके, अब क्या उनके पास वापसी का टिकट नहीं था, क्या उनके होटल की बुकिंग नहीं थी, या फिर सफ़र करने के लिए जो जितनी रकम उनके पास होनी चाहिए थी वो नहीं थी, या फिर ऐसे होता है कि जनाब इसका चेहरा पसंद नहीं आ रहा, तो ठीक है, जो नबील साहब कह रहे हैं कि जनाब एप्रीहेंशन के ऊपर कि ये जाके वहाँ पर कुछ कर सकता है गलत काम और उसको अपलोड कर दिया। व्हाट्स योर ऑब्जर्वेशन? देखिए, यहाँ पर सऊदी गवर्नमेंट ने भी अपने उम्रे के बहुत सारी तब्दीलियाँ कर दी हैं कि जितने दिन के लिए जाना है आपके पास रिटर्न टिकट मौजूद हो, आपके पास उतने दिन की अकोमोडेशंस मौजूद हो, और फिर आपको जो है ना उसके ऊपर कोई पाबंदी नहीं, और लाजमी सी बात है उसके साथ दीगर अखराजात भी होते हैं जो उसके साथ होते हैं। देखिए, कहीं जहाँ पर भी कोई एक्शन भी लिया जाएगा तो उसके साथ कुछ जो है ना सही लोग भी जो है डिस्टर्ब हो जाते हैं। वो घुन के साथ गेहूं भी, वो भी पिसता है। और जब ये चीज़ें ऑब्जर्व की जाती हैं, ये इस नज़रिए पर तो कभी भी किसी को, मैं नबील साहब की बात से इत्तफाक करता हूँ कि ये कभी ये कर लेगा तो उसकी वजह से उसको रोक दिया जाए, ये तो कोई बात नहीं। मतलब सवाब का तो नियत है ना कि आपने दिल में सोचा और अल्लाह ताला ने उसको सवाब आपको देना शुरू कर दिया। जुर्म वो चीज़ है जब तक आप कमिट नहीं करेंगे उसके ऊपर वो नहीं होगा। नबील साहब कानूनदान है, वो खुद बहुत अच्छी तरह उन्होंने छोटे से लफ्ज़ों में जो है ना बयान कर दिया इस बात को कि उसके ऊपर तो कोई भी चीज़ जो है ना ऐसी नहीं की जाए। लेकिन हकीकतन जो चीज़ें ये चीज़ें हुई हैं, ये सऊदी गवर्नमेंट जहाँ पर अपना हक महफूज रखती है डिपोर्ट करने का, फिर यहाँ पर हमारी हुकूमत हक रखती है ऑफलोड करने का। ऑफलोड करने के अंदर नबील साहब वाली बात कि इस चीज़ पर नहीं होना चाहिए कि ये जाके ये कर सकता है, या ये कि भी ये मुझे पसंद नहीं आया तो इस बात से जो है ना मैं इसको जो है ना ऑफलोड कर दूँ। ये डिस्क्रिशन है वहाँ की इमिग्रेशन को, वो वहाँ से ऑफलोड कर दे, डिपोर्ट कर दे। आई एम सॉरी, ऑफलोड तो यहाँ से होता है, डिपोर्ट कर दे यहाँ की। लेकिन ये जो कुछ टाइम के अंदर, ये साल तकरीबन इसके अंदर ये जो एक्शन लिए गए हैं, इसके अंदर लाजमी सी बात है कि वो लोग भी यहाँ से ऑफलोड हुए जो कि सही जाना चाह रहे थे, किसी भी वजूहात से, कोई कागज़ की कमी तो मैं नहीं कहूँगा कि नहीं लगा कि उनको कभी ये इसके अंदर कोई कम वहाँ के अखराजात या कोई ऐसी चीज़ के बारे में,
تو اس کو جو ہے نا آف لوڈ کیا گیا، لیکن وہ غلط ہوا۔ لیکن نبی بھی بتائیے نا کہ اب جو لوگ زیارت پہ جا رہے ہیں، وزٹ پہ جا رہے ہیں یا عمرے کے لیے جا رہے ہیں، اور وہاں پر ہمارے لیے ہی پاکستانیوں کے لیے باعث شرمندگی ہے کہ وہ لوگوں سے بھیک مانگتے ہیں، وہ گداگر وہاں پر موجود ہیں، تو یہ چیز پھر کیا اس چیز کا انتظار کیا جائے کہ وہاں پر جا کے آپ کی نظر میں اس کا حل کیا ہے؟ حل بھی تو بتائیے سر۔ اس کا حل بڑا سیدھا سا ہے، جب یہاں سے لوگ ٹریول کرتے ہیں اور دوسرے ملک میں جا کے جب اس ملک کا قانون توڑتے ہیں تو ان کے پاس ڈیپورٹ کرنے کا قانون موجود ہے، وہاں سے ان کو ڈیپورٹ کر دیتے ہیں۔ جب ڈیپورٹ بندہ ایک بار شخص ہو کے وہاں سے آ جاتا ہے تو پھر دیر از اے رول ان پاکستان جسے کہتے ہیں نیشنل سیکورٹی تھریٹ، اس کو آپ ای سیل میں رکھیں، اس کو آپ جو ہے واچ لسٹ میں رکھیں، اس کا نام بلاک لسٹ میں ڈال دیں، لا موجود ہے ہمارے پاس۔ اور سر لوگ آتے ہیں، میرے پاس کئی کیس ایسے ہیں جو لوگ ڈیپورٹ ہو گئے ہیں، جب واپس آئے تو دوبارہ بنتے وانٹڈ ٹو ٹریول، ان کا نام بلیک لسٹ میں تھا۔ نہیں تو کیا ایسے اس طرح کے اگر کوئی منظم کاروبار اور ایک ہی پرٹیکولر ایجنٹ کے تھرو جا رہے ہیں اور جہاں پہ میلیفائڈ یہ ایک اسٹیبلش ہو جائے کہ جناب ایجنٹ بھی اس میں ملا ہوا ہے، تو کیا ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی ہے؟ آپ کی دانست میں ہے ایسا کچھ؟ بالکل سر، میرے پاس کافی کیسز ایسے اس ٹائم موجود ہیں جو میں کر بھی رہا ہوں، جس میں جو لوگ ڈیپورٹ ہو کے آئے ہیں اور جو لوگ اللیگلی ڈیپورٹ اس سینس میں ہو کے آئے ہیں کہ اوور اسٹے ہو گیا، یا سم ٹائمز وہاں جا کے جیسے گداگری کی بات کرتے ہیں، کچھ لوگوں نے ایسا بھی کیا ہے، تو ڈیفینیٹلی جب وہ واپس آتے ہیں ان کو ڈیپورٹ کرتے ہیں، تو جب ایئرپورٹ پہ ایف آئی آر ان سے انویسٹیگیٹ کرتے ہیں اور سر ڈاکومنٹس جو آتے ہیں اس میں لکھا ہوتا ہے کہ جی کس بیس پہ ڈیپورٹ کیا ہے، تو اس کے بعد جو ایجنٹ ان کو بھیجتا ہے، ایف آئی آر کرتی ہیں، ہیومن ٹریفکنگ کی ایف آئی آر کورٹس میں کیسز چلتے ہیں، ان کے خلاف چلتے ہیں۔ سر یہ بالکل سر لا چل رہا ہے اور یہ پریکٹس ہو رہی ہے سر۔ ٹھیک، اچھا اب ذرا تذکرہ کریں گے کچھ ایسے اقدامات جو کہ لیے گئے اور ان اقدامات کی وجہ سے پاکستان کا جو پاسپورٹ ہے انٹرنیشنل رینکنگ میں جو 118ویں نمبر پہ تھا اب 92ویں نمبر پر آیا ہے، کافی امپروومنٹ اس میں ہوئی ہے، اس کی توقیر میں اضافہ ہوا ہے۔ وہ کیا اقدامات ہیں اور آگے کیا ہونا چاہیے؟ جی ندیم صاحب، آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں اس وقت ٹریول ایجنٹس ایسوسی ایشن، تو کیا آپ لوگوں کی ریکمنڈیشنز ہیں، کس طریقے کیا ریفارمز لے کر آئیں؟ جی سب سے پہلے تو میں یہی کہوں گا کہ اس میں ایسے اگر کوئی ٹریول ایجنٹ انوالو ہیں اور وہ پرٹیکولرلی اس کام کا حصہ ہیں، لازمی سی بات ہے جو ڈیپورٹ اگر آتا ہے تو وہ بتاتا ہے کہ مجھے یا تو اس نان ٹریول ایجنٹ نے ایک ریکٹ نے جو ہے نا مجھے استعمال کیا اور اس کے ذریعے استعمال کیا، ان کے خلاف لازمی سی بات ہے کارروائی ہونی چاہیے، ان کے لائسنس کو بین کیا جانا چاہیے، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں شاید اچھے ٹریول ایجنٹ میں سے 99% کوئی یہ کام نہیں کر رہے۔ لیکن آپ صرف لائسنس لینا کچھ نہیں، کیونکہ اتنے بڑے بڑے سٹیک ہیں ٹریول ایجنٹس کے، کروڑوں کی گارنٹیاں ہیں، ان کو ڈپارٹمنٹ ٹورزم سروسز سے ان کو لائسنس کو وہ کر دیا جائے، ان کی فیملیز کے جو ہے نا سن 2000 کی میں بات کر رہا ہوں، میں سن 2000 میرا اپنا آنکھوں دیکھا ایک بڑی اچھی ٹریول کمپنی تھی، نام ظاہر ہے کہ میں نہیں لے سکتا اس کا یہاں پہ، وہ کمپنی آج بھی ایگزسٹ کر رہی ہے۔ وہاں پر جو ایک ان کے آفس میں ایک میرے خیال سے بکنگ آفیسر تھا، اس زمانے میں شاید اس کی تنخواہ 15 یا 20 ہزار ہوگی، لیکن کمپنی اکاؤنٹ میں 2 کروڑ روپے اس کے کمپنی اکاؤنٹ میں تھے، اور مجھے بڑی حیرت ہوئی 2000 کی بات کر رہا ہوں، اب سے 25 سال پہلے، کہ رمضانوں میں رمضان سے پہلے آپ کا پی آئی اے کے اندر آدھا جہاز جو ہے وہ گداگروں کا بھر کے اس پرٹیکولر ٹریول ایجنسی نے بھیجا تھا، بھکاریوں کا، میں خود گواہوں، میں نے دیکھا ہے۔ جی بالکل آپ کی بات صحیح ہے۔ یہ دیکھیں کسی بھی ادارے میں ہم ٹریول ایجنسی کہہ لیں، اس کے اندر 99% لوگ صحیح کام کرے، ایک کے دل میں لالچ بھی آ سکتی ہے، ایک کے دل کے اندر کوئی نہ کوئی فاسٹ منی کمانے کے طریقے بھی آ سکتے ہیں، کوئی نہ کوئی ایسی چیزیں، بالکل آپ نے صحیح نشاندہی بھی کی ہے کہ اس طریقے سے بھی ہوتا ہے، لیکن اوورآل میں یہ کہہ رہا ہوں تاکہ یہ چیک اینڈ بیلنس رہے اپنے ٹیم کے ساتھ، کہ اس ٹریول ایجنسی کے اوپر ایکشن ہو، ساتھ ساتھ اس جہاں پر ایسے آدمی کے ساتھ جو اس کا حصہ بنا ہوا ہے اس ٹریول ایجنسی، تاکہ ایسے لوگوں کو بھی وہ اسٹاف نہ رکھیں۔ ٹریول ایجنسی پھر یہ بھی نہ ہو کہ پتہ چلے جی میں یا کوئی بھی آج تو اپنے نام سے بنائی ہوئی ہے، ڈائریکٹر بنایا ہو، کل بیوی کو نام سے بنا رہا ہو، کل بچی کے نام سے بنا رہا ہو، بیٹوں کے نام سے بنا رہا ہو، تو یہ چیزیں روکنے کے لیے یہ ایک ضروری چیز ہے۔ ٹریول ایجنٹ کے ساتھ ساتھ یہ دیکھیں ٹکٹس اب آن لائن بھی مل جاتے ہیں، اس کا بھی کوئی نہ کوئی پرٹیکولر کوئی طریقہ کار ہونا چاہیے۔ اس ایریے میں کیسے، پہلے ذرا میں ان سے
نبیل صاحب سے میں پوچھ لوں کہ نبیل صاحب اس پورے معاملے کو دیکھیں، ہم یہاں پر جو بیٹھے نا، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جناب ایسا کیا ریگولیٹری ماحول ہو، ایسی کیا ریگولیشنز ہوں، کیا قوانین ہوں کہ جس میں فلٹر ہو جائیں یہ چیزیں، بجائے اس کے کہ جناب وہ وہاں پہ انہوں نے جا کے غیر قانونی سرگرمی کی تو جناب یہاں پہ ہم اس کو ڈیپورٹ کر رہے ہیں۔ ہم تو ایک پریمپٹیو اپروچ کی بات کریں تو کیا ہونا چاہیے نبیل صاحب؟ سر دیکھیں، اس میں اگر میں بات کو آگے بڑھاؤں سر، اس میں ذمہ داری میرا خیال ہے اس اسٹیٹ کی بھی ہے جو ویزا جاری کرتا ہے، کیونکہ ویزا جاری کرنے والی اسٹیٹ کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اسکروٹنی کرے کہ ہم ویزا کس کو دے رہے ہیں سر۔ ونس ویزا اس کو مل جاتا ہے سر تو اس کا رائٹ بن جاتا ہے ٹریول کرنے کا ہو جاتا ہے۔ سیکنڈلی سر، جو ٹریول ایجنٹس ہیں ان کی بھی جو ہے ایک بیسک نالج میں، بیسک ایکسپیرینس کے تھرو چیز نظر آ جاتی ہے کہ وہ جس بندے کو ویزا لے کے دے رہے ہیں، جس کو ٹریول کرا رہے ہیں، وہ شخص اٹ سیلف کیسا ہے، ان کو بھی اسکروٹنی کرنے کی چیز سے۔ اور یہ آن لائن ویزا جو ٹکٹ وغیرہ جو لیتے ہیں ان پہ کیا کہیں گے آپ؟ واٹس یور آبزرویشن؟ سر دیکھیں، میں یہ عرض کروں کہ اس میں ان کی بھی ذمہ داری، جو اسٹیٹ ویزا جاری کرتے ہیں ان کے پاس کوئی ایسا میکینزم ہونا چاہیے، ایسا پروسیجر ہونا چاہیے تاکہ اس کو بھی اسکروٹنائز کیا جا سکے۔ ایک شخص اپلائی کرتا ہے ویزے کے لیے تو وہ اس کو اسٹیٹ ویزا دے دیتی ہے، ان کے پاس بھی کوئی ایسا اسکروٹنائز سسٹم موجود نہیں ہے، ان اسٹیٹس کے پاس ہے۔ ونس ویزا مل گیا تو آپ کو اس کا مطلب ہے وہ اسٹیٹ نے رائٹ دے دیا ٹریول کرنے کا سر۔ اور اس میں دیکھیں، جو لوگ ٹریول کرتے ہیں، جیسے آپ نے اگزامپل دی ہے کہ جہاز کی جس میں ہاف جو ایئر کرافٹ جو تھا وہ غذا گھروں سے بھر کے گیا تھا، اس میں سر دیکھیں یہ لا جو ہے یہ ہیومن ٹریفکنگ کا لا ہے۔ اس میں بڑا کلیئر کٹ لا ہے کہ اگر کسی شخص کو انلیگل پرپز کے لیے آپ باہر لے کے جاتے ہیں اور آپ کے نالج میں ہوتا ہے تو دین اٹ فالز انڈر ہیومن ٹریفکنگ، اور ہیومن ٹریفکنگ کی سزا تو بڑی سخت ہے لا میں سر، اس کی 14 سال جیل ہے، اس کی نان اویلیبل افینس ہے، اور یہ ایف آئی اے کا جو ٹرائبل کیس ہے سر، تو یہ تو لا موجود ہے ہمارے پاس سر۔ تو بات صرف اس کی امپلیمنٹیشن کی ہے، امپلیمنٹیشن کی بات ہے سر، یعنی جو ٹریول ایجنٹ جس کو ویزا دلوا رہا ہے، جس کو پروسیس کر رہا ہے، اس کی ذمہ داری ہونی چاہیے کہ میں پراپرلی اس کو اسکروٹنائز کروں، اور اگر یہ کل کو یہ بندہ واپس آئے گا تو میں بھی ذمہ دار۔ نظیم صاحب، بھاری ذمہ داری جو ہے وہ ٹریول ایجنٹس کے اوپر آتی ہے۔ دیکھیں، یہاں پر ٹریول ایجنٹس، نبیل صاحب نے بہت اچھی بات کہی ہے اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ساری چیزوں کی بات کی ہے۔ ٹریول ایجنٹ جو یہاں پر اچھا کام کرے، ساری چیزوں کو اسکروٹنائز کرنے کے بعد، دیکھیں میں پھر کہوں گا کہ کچھ بلیک شیپس کو چھوڑ کر میں بات کر رہا ہوں، ٹکٹ جو بنا رہا ہے اسی کے پاس سے ہم جو ہے مطلب ٹریول ایجنٹ اوکے ٹو بورڈ کی سٹیمپ لگواتے ہیں ویزے کے اوپر۔ کئی ممالک کے لیے جو ای ویزا پیپر پر آتا ہے اس پہ اوکے ٹو بورڈ کی سٹیمپ لگتی ہے، یعنی ایک طرح ذمہ داری ہو گئی، ٹکٹ بھی میں نے بنایا اور یہ ویزا بھی میں نے نکالا، ویزا بھی میں نے نکالا ہے تو اوکے ٹو بورڈ کی بھی سٹیمپ لگا کر دی ہے، وہ ایک ہی کے پاس ہو گیا سارا۔ جی ہاں، ٹھیک ہے، وہ سیاہ سفید کا مالک ایک ہی ہے، ایک ہی ہے۔ تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو ایک سسٹم میں لے کر آئیں، ان کے لیے پنشمنٹ ہو۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں نبیل صاحب کہ بھی وہاں جس نے وہ سسٹم دیا ہے وہ بھی ٹریول ایجنسی ہے۔ میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ وہ ٹریول ایجنسی اور اس سٹاف کے اوپر بھی ریگولیشن سے اور اس کے لا کی امپلیمنٹیشن سے جو ہے یہ بہتر ہو سکتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اعداد و شمار ہمارے سامنے جو 1 سال پہلے پاکستان کا نمبر 118واں تھا وہ اب 92 نمبر کے اوپر آ گیا، یعنی چیزیں صورتحال بہتر ہوئی ہیں، اور یہ صرف اور صرف ایک پریمپٹیو اپروچ، چاہے وہ ایف آئی اے کی ہو، وہ حکومت کی ہو، اور اس میں بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ گھن کے ساتھ گیہوں بھی پستا ہے، جیسے اس وقت ہم نے بات کری۔ ایک بس اور بات کہوں گا، یہ ادارے ہمارے جتنے بھی ہیں، ٹریول ایجنٹ ایسوسی ایشن کے نمائندوں کو اپنے ساتھ آن بورڈ لیں، ان سے سفارشات لیں، اور دیکھیں یہ کافی کام اس کے اوپر ہم لوکل سندھ کی سطح پر تو جو ہے نا ڈپارٹمنٹ ٹورزم، منسٹری ٹورزم کے ساتھ کر رہے ہیں، بڑی پازیٹیو اپروچ بھی ہے ان کی منسٹر صاحب کی، اور وہ اس کے اوپر کافی کام کر رہے ہیں، ایکٹ بنا رہے ہیں، ساری چیزیں کرنے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن ٹریول ایجنٹ ایسوسی ایشن کو اگر یہ ادارے آن بورڈ لیں اور اس کے ساتھ کوئی بھی سرکولر کوئی چیز ان کے ذریعے فلوٹ کروائیں، اسٹیک ہولڈرز کو پالیسی میکنگ میں آن بورڈ لیا جائے۔ ہر پاکستان میں یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو آن بورڈ لیے بغیر ہر طرح کی پالیسیز جو ہیں اسلام آباد سے بن کر آ جاتی ہیں، اور ظاہر ہے کہ ان کا پھر یہ خمیازہ ہوتا ہے۔ بہت بہت شکریہ نبیل جاوید صاحب آپ کا بھی، اور ندیم شریف صاحب آپ کا بھی، بہت شکریہ۔